अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों पे अपना फजल करे। नाज़रीन, नूर मुकद्दम केस के अंदर 2 माह तकरीबन गुजर चुके हैं। 8 तारीख है सुबह और कल बाकायदा केस का आगाज़ होगा। चलान पेश होने के बाद कल से ट्रायल का स्टार्ट हो जाएगा सेशन कोर्ट से, ये F8 कचहरी से। और मैं आपको एक बात बताऊँ, 2-3 बातें बड़ी सामने आई हैं और स्पेशली असमत आंटी के बारे में। DC असमत डिप्टी कमिश्नर जो थी वो कल बनी हुई थी और उनके बारे में 2-3 बातें सामने आई हैं और जाकिर जो ज़ाहिर का अब्बा जी हैं उनके बारे में भी और दरिंदे के बारे में भी। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि US के कुछ सिटीजन्स हैं, बल्कि बाकायदा काफ़ी सिटीजन्स हैं, डिफरेंट स्टेट्स, जितनी उनकी 50 स्टेट्स हैं US की, 52 स्टेट्स हैं वैसे, वो वहाँ से लेटर्स लिख रहे हैं इकट्ठे टीम की सूरत में इमरान खान साहब को और US एम्बेसीज को। कुछ लेटर्स मसूल हुए हैं मुझे और मैं आपके साथ अगली वीडियो में शेयर करूँगा। वो कहना क्या चाह रहे हैं वो भी बताऊँगा आपको। लेकिन मैंने आपको बता दूं कि लोग अपने तौर पे अब खड़े हो रहे हैं। कल का भी वाक़या जो देखा लोगों ने, जो कल तमाशे हुए अदालत के अंदर, और वहाँ पे जो DC का किरदार अदा किया उसने, असमत ने, आंटी असमत ने। उसकी आंटी असमत का मैं बता दूं कि उसने जो हाई कोर्ट इस्लामाबाद में वो करोड़पति में मतलब इसलिए कह रहा हूँ, करोड़ों में वाला वकील लेके गए हैं और जो अपने पॉइंट्स लिखे हैं कि मुझे ज़मानत दीजिए, वो पॉइंट्स बड़े ज़बरदस्त हैं। वो पॉइंट्स में 2 पॉइंट्स बहुत ही मज़ेदार हैं। एक तो मैं वो पॉइंट्स देख के तो पहले मेरे गाना दिन में आया, सोचता हूँ कि वो कितने मासूम थे, क्या से क्या हो गए देखते देखते। ये दिस सॉन्ग इज़ डेडिकेटेड टू असमत आदम जी, कि वो कह रही हैं जी कि मैं चैरिटी करती हूँ। तो ये चैरिटी का भी थोड़ा सा आपको क्लियर कर दूँ कि पहला सवाल है मेरा कि चैरिटी करने का मकसद ये है कि आप कोई भी जुर्म करें या जुर्म में मुलव्वस हों तो आपको छोड़ दिया जाए, पहला सवाल। तो उसका जवाब तो ये है कि हाँ, पाकिस्तान में छोड़ देना चाहिए। क्यों? क्योंकि यहाँ पे चैरिटी खुदा के लिए नहीं होती। आप कहेंगे नियत पे शक, नियत पे नहीं, हकीकत है। यहाँ पे जो चैरिटी का लफ्ज़ है ना, जो अमीर लोग ज़्यादातर करते हैं, मैं सबकी बात नहीं कर रहा, मैं बेशतर लोगों की बात कर रहा हूँ। और ये इस पर कहेंगे तो मैं आप पूरी वीडियो बना दूँगा नाम लिए बगैर। इसमें बेशतर लोग जो हमारे अमीर तबका है वो चैरिटी करता है अपनी सोशल गैदरिंग, एलिटिज़म शो करने के लिए, और वो भी एक उनका स्टेटस सिंबल होता है। कहने का मकसद ये है कि मैं ऐसे 10 से 12 बहुत से लोग हैं वैसे, लेकिन 10 से 12 ऐसे पाकिस्तान के नामी ग्रामी अमीर लोगों को जानता हूँ जो कि मैं समझता हूँ कि उनसे बड़ा माफिया कोई नहीं, उनसे बड़ा खौफनाक आदमी कोई नहीं, लेकिन वो पाकिस्तान में चैरिटी सबसे ज़्यादा करते हैं, हर लिहाज से, हर तरह से। तो चैरिटी का ये हरगिज़ मतलब नहीं होता। चैरिटी तो इनका एक ऊपर से कवर होता है, कवर अप होता है। और दूसरी बात ये कि चैरिटी अगर आपकी नीयत अच्छी है और आप कर रहे हैं तो चैरिटी की जो सवाब है या चैरिटी का जो हिसाब है या उसका जो भी आपको, वो अल्लाह ताला ने आपको देना है। चैरिटी करके इंसान दूसरों लोगों को नहीं कहता, वो कहते हैं नेकी तो एक हाथ से करो, दूसरे हाथ से पता ना लगे। मतलब नेकी तो ये वो होती है, और दो एक हाथ से और दूसरे हाथ को पता ना लगे, खामोशी से करो। लेकिन यहाँ पे आपको पता कि फ़ोटो सेशन के साथ चैरिटीज़ होती हैं और तस्वीरें खींची जाती हैं, गरीब को सामने बिठा के सेल्फी ली जाती है। देखो मैं इसको 10 रुपये का नोट दे रहा हूँ, ठीक है, ये देखो सेल्फी ले रहे होते हैं, ये देखो मैं इसको टूथपेस्ट दे रहा हूँ, दया को दान साफ़ करो जाके। हैं यहाँ पे तो नेल कटर देते हुए तो वो चैरिटी कर रहे होते हैं और तस्वीरें खींच रहे होते हैं, घी का डब्बा दे रहे होते हैं ऐसे करके, ठीक है। तो ये चैरिटी नहीं होती जो चैरिटी का मकसद है। और ये चैरिटी अगर आप करते हैं तो इसका हरगिज़ मतलब नहीं कि आप अपने जुर्म से आज़ाद हैं और आप DC लग गए, नहीं, बिल्कुल नहीं। और दूसरी बात ये कि एक सबसे मज़ेदार बात, मी टू वो मी टू एक कैंपेन है औरतों की, तो उसमें है तो हैरेसमेंट की, लेकिन औरतें उसको बाद इस तरह भी यूज़ करती हैं कि मैं भी औरत हूँ, मुझे भी हक चाहिए। तो इन्होंने वो अदालत में जो बातें लिखी हैं उसमें उन्होंने कहा कि मी टू वुमेन, तो कहना ये चाह रही हैं कि मुझे औरत होने के हक़ से मेरे बारे में देखा जाए, मेरे केस को, और मुझे ज़मानत दी जाए, क्योंकि मैं एक खतून हूँ। क्योंकि खतून की जेल नहीं होती, खतून कैदी नहीं होते, खतून मुलज़म नहीं होते, खतून मुजरिम नहीं होते, खतून जुर्म नहीं करती। तो मतलब उनका कहने का ये था कि खतून होने की सीयत से, मुझे लेडीज़ फर्स्ट होने की सीयत से मुझे घर जान दो, मैं घर जाकर रोटियाँ पकानियाँ ने तो जाकर नूं भावें रखोए थे। हाँ, तो यही मतलब हुआ ना। उन्होंने अपनी एप्लीकेशन में लिखा है असमत ने कि मुझे एज आ औरत जाने दो घर में, घर इन्हें कम पे ने जाले लगे होने ने, हैं वो माली भी तुसीं इत्थे लै आए हो, वो घाह भी वध गया होना, खानसामा भी लै आए हो, किचन च भावें उल्ली लग गई होए, हैं चौकीदार भी लै आए हो, हैं बाहर दे ताले नूं भावें दंग लग गया होए, तो मैं घर दा काम जाके वेखां जरा, मैं सफाई करा जाके, नवें मुलाजम रखां, पोचा शोचा फेरां,
ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਮੈਂ ਇੰਨੇ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਡਕਿਆ ਤਾਂ ਜ਼ਾਕਰ ਨੂੰ ਰੱਖੋ ਇੱਥੇ, ਜ਼ਾਕਰ ਦੀ ਖੈਰ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਹੈ, ਦੇਖ ਲੇਗਾ। تو کہنے کا مقصد یہ کہ وہ ذاکر کو نہیں، اس نے اپنے میں عورت مینوں جان دو تاکہ میں جا کے باہر معاملات سنبھالاں تو ظاہر درندے نوں باہر کڈاں۔ اس پہ میں ایک بات بڑی مزیدار کرنا چاہتا ہوں کہ عدالت یہ کیوں نہیں کرتی کہ جب ضمانت کی درخواست آتی ہے شریک ملزموں کی جو ساتھ اس کے سہولت کار ہوتے ہیں، اور ان کی جب درخواست آتی ہے اور وہ کہتے ہیں کہ ہمارا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، یہ اگلے بندے نے کی ہے، تو عدالت یہ کیوں نہیں کہتی کہ اچھا ٹھیک ہے، اگر آپ کا ان میں کوئی معاملہ نہیں ہے اور آپ بالکل معصوم ہیں اور آپ ایم ہی پھنس گئے ہیں بلا وجہ کڑکی میں، تو آپ ایسا کریں، ہاں وہ آپ عدالت کے سامنے کھڑے ہو کے بیان نوٹ کرا دیں کہ جو ہماری نظر میں جو درندہ ہے اس نے یہ گناہ کیا ہے، جرم کیا ہے اور اس کو اس کی سزا ملنی چاہیے، آپ گواہی دے کے جائیں تو ٹھیک ہے جائیں۔ مطلب یہ کیوں نہیں ہوتا؟ لیٹس سپوز نا کہ مطلب اگر آپ کہتے ہیں کہ نہیں ہم نے نہیں کیا، اس نے کیا، تو آپ وہ بیان دے کے چل جائیں، آپ بیان تو دیں نا۔ میں نے مقصد یہ کہنے کا یہ ہے کہ اصولی طور پہ تو جو سہولت کار ہے بیان دے کے بھی نہیں چھوٹنا چاہیے، نہیں چھوٹنا چاہیے اگر سہولت کار ہے، لیکن یہ وہ بیان بھی نہیں دیں گے، یہ بھی نہیں کہیں گے کہ ظاہر درندہ ہے اور ظاہر کو پھانسی لٹکا دو، یا ظاہر کو ہم وکیل نہیں کرا کے دیتے، ہم اس کو سہولت نہیں دیں گے، یہ صرف فی الحال اپنی چھٹی کرا کے باہر جا کے گھر شار صاف کر کے یہ ظاہر کو نکلوانے کے چکر میں، جو میں آپ کو پہلے دن سے بتا رہا ہوں، ایک مہینے سے بتا رہا ہوں، یہ طریقہ ہے۔ تو یہ جا کے وہاں پہ دے دیں نا کہ لکھ دیں، مطلب عدالت میں بیان دے دیں کھڑے ہو کے، ہم دونوں ماں باپ کہتے ہیں کہ ظاہر ہم ظاہر کو آگ کرتے ہیں اپنے نام سے، اپنے جائیداد سے، اور ہم ظاہر کو درندے کو پھانسی پہ لٹکنا دیکھنا چاہتے ہیں۔ منہ زبانی نہ کہیں کہ ہم نور مقدم کے والدین کے ساتھ ہیں، نہ تو ان کے منہ پکڑے ان کے ڈرامے باز لوگ نہ ہو، تو بندہ ان کی شکل دیکھ غصہ چڑھ جاتا ہے کہ ہمیں چھوڑو ہم، اور کل وہ جو ڈی سی بنی ہوئی تھی، ٹھیک ہے، بیان دو، لکھ کے دو عدالت میں جج کو کہ ہاں میرے بیٹے نے قتل کیا، اس کو لٹکاؤ، کو آپ کو نا۔ اچھا وہ کہتے ہیں یہ عصمت کہ ہم بڑے چیریٹی دیتے ہیں تو ہم اچھے لوگ تھے۔ اچھا اگر آپ واقعی اچھے لوگ ہیں اور آپ بہت چیریٹی کرتے تھے اور آپ کی نیت اچھی تھی، ٹھیک ہے، وہ تو خدا آپ کو دے گا اس کا ثواب اور سب کچھ، تو آپ کو پھر ایسے جرم پہ جو کہ ایک لڑکی کی گردن کاٹی گئی، آپ کو تو شرم سے ڈوب جانا چاہیے، بلکہ میں کہتا ہوں تھک سٹ کے اس کے اندر ڈوب جانا چاہیے، پانی میں بھی نہیں، پانی تو صاف ہوتا ہے، تھک سٹ کے اس میں ڈوب جانا چاہیے۔ اور مطلب کہنے کا یہ ہے کہ آپ کو اپنے بیٹے کا بالکل ساتھ نہیں دینا چاہیے، آپ کو شرمندہ ہونا چاہیے، آپ کو معافی مانگنی چاہیے قوم سے، عوام سے، نور مقدم کے والدین سے، اور آپ کو شرم سے ڈوب جانا چاہیے۔ اور آپ وہاں پہ ڈی سی بنی ہوئی ہیں، آپ وہاں پہ سپر مین کی طرح بچا رہی ہیں، کیمرے بند کرو ہماری پرائیویسی ہے، آپ کو وہاں پہ جیل میں بیوٹی پارلر چاہیے، آپ کو جیل میں کھانے اچھے چاہیے، آپ کو بی کلاس جیل چاہیے، آپ کو ظاہر کو وکیل کرا کے دے رہے ہیں۔ آپ اگر اتنے اچھے ہیں تو آپ اپنے عملوں سے شو کرائیں نا کہ ہم جو ہیں ہم ماں باپ ہونے کی سزا بھگت رہے ہیں اور ہمارا کوئی قصور نہیں ہے، اور ہم اپنے بیٹے کو اپنے نام سے آگ کرتے ہیں، اپنی جائیداد سے آگ کرتے ہیں، ہم اپنے بیٹے کو اپنے سے بے دخل کرتے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ اس کو سر عام لٹکاؤ، ہم بھی دیکھیں گے، تو پھر ٹھیک ہے، آپ کے مانتے ہیں ہم شرمندے ہوئے ہیں، آپ شرمندہ ہو گئے ہیں۔ لیکن اگر آپ یہ سب کچھ نہیں کرتے اور آپ کہتے ہیں کہ ہمیں چھوڑ دیا جائے کیونکہ ہم ملوث نہیں ہیں، تو پھر بالکل ٹھیک بات ہے، پھر جج صاحب کو بھی سوچنا چاہیے، جج صاحب سے بھی ریکویسٹ ہے کہ پلیز سوچ لیں، پھر جج صاحب بھی سوچیں کہ پھر یہ باہر جائیں گے اور جا کے تو کیا کریں گے، بیٹے کو نکلوائیں گے، کیونکہ تھیراپی ورکس والے باہر آ گئے ہوئے ہیں نا، گھر بھی سو رہے ہیں، پھر رہے ہیں، تر رہے ہیں، تو یہ بھی آ جائیں گے۔ تو یہ تماشا ہے، یہ تو میں نے پہلے دن سے کہا تھا کہ اس طرح باری باری ہونا ہے، اور لوگوں کو جو یہ لگتا ہے نا کہ وہ ظاہر کہ مجھے بھی لگتا ہے کہ ظاہر کے خلاف ثبوت سارے ہیں تو وہ بچ نہیں پائے گا۔ بات صرف ایک ہے، ٹائم، جتنا ٹائم ڈیلے ہوگا ایسی ایسی کہانیاں ڈلیں گی، آپ دیکھتے جائیں، جتنا ٹائم ڈیلے ہوگا۔ صرف ایک صورت ہے ظاہر کو لٹکانے کی، صرف ایک، میں آپ کو کلیئر کر دوں، وہ ہے ٹائم، جلدی سے جلدی، اسپیڈی ٹرائل، 2 مہینے کے اندر اسے لٹکا دیا، 2 مہینے سے اوپر گیا، پھر دیکھ لیں آپ تماشا، سیدھی سی بات، یہ گارنٹی دے رہے۔ باقی اللہ تعالیٰ آپ سب پہ اپنا فضل کرے اور دینا۔ ابھی یو ایس کے جو لیٹرز ہیں وہ بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ وہ کیا لوگ لکھ رہے ہیں، لیکن یہ ہے کہ کائنڈلی آپ بھی سپورٹ کیجیے گا، ویڈیو کو شیئر کیجیے گا، اور ڈرامہ اور انڈرسکور حقیقت میرا انسٹاگرام کا ہے، اس پہ اگر آپ نے بات کرنی ہو کر سکتے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے گا، ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ، تھینک یو سو مچ۔